بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. Assalamu alaikum dear students, welcome to the Quranic Grammar course lecture 5. लेक्चर 5 में हम इस्म के दूसरे पहलू अदद को डिस्कस करेंगे और अदद में हम आज जमा को डिस्कस करेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने वाहिद से मुसन्ना बनाए थे मुज़क्कर के लिए और मुअन्नस के लिए। आज हम मुज़क्कर की जमा बनाएंगे और मुअन्नस की जमा बनाएंगे। वाहिद से जमा बनानी है। सबसे पहले हम देखते हैं कि अरेबिक में जो जमा होती है उसका क्या मतलब होता है कि दो या दो से ज़्यादा चीज़ें। और जमा की दो टाइप्स हैं। द फर्स्ट वन इज जमा सालिम एंड द सेकंड इज जमा मुकस्सर। अब जमा सालिम क्या होती है? ऐसी जमा जिसके शुरू में या आखिर में वाहिद सही सालिम मौजूद होगा। वाहिद कैसे मौजूद होगा कि ये देखिए मुस्लिम है, इसकी जमा देखिए मुस्लिमूना। अब देखिए मुस्लिमूना में मुस्लिम वर्ड शुरू में पूरा आया कंप्लीट और उसके आगे हमने ये वाव और नून की एडिशन की है। लेकिन जो जमा मुकस्सर होता है वो ऐसी जमा होती है कि जिसको बनाते हुए हम तोड़ते हैं, या फिर ऐसी जमा जिसमें वाहिद का कुछ हिस्सा मौजूद होता है, कंप्लीट वाहिद वर्ड मौजूद नहीं होता। जैसे कलम, कलमुन से अकलामुन। अब यहाँ पर देखें इसके शुरू में कलम लफ्ज नहीं आया, इसी तरह इसके आखिर में भी कलम लफ्ज नहीं आया, तो ये जमा क्या है? जमा मुकस्सर। अब यहाँ पे नोट कर लें कि जो जमा सालिम है उसको बनाने के लिए हमारे पास फॉर्मूला मौजूद है, मुज़क्कर के लिए भी और मुअन्नस के लिए भी। लेकिन जो जमा मुकस्सर होती है इसको एज इट इज याद करना पड़ता है, इसके लिए कोई फॉर्मूला नहीं है। वाहिद से जो जमा सालिम बनाना है हमने मुज़क्कर के लिए और मुअन्नस के लिए, उसका फॉर्मूला देखते हैं। सबसे पहले तो ये जो जमा सालिम होती है ना, ये एडजेक्टिव्स की होती है, यानी ऐसे मुज़क्कर जो सिफ्त के तौर पे यूज हो रहे हैं, जैसे काफिर, मुस्लिम, मुनाफिक, ये किसी की सिफ्त है, किसी का नाम नहीं है, तो इसकी हम जमा सालिम बनाएंगे। इसी तरह मुअन्नस भी, जो मुअन्नस सिफात हैं जैसे मुस्लिमा, काफिरा, मुनाफिका, ये भी किसी की सिफ्त है, ये उसका नाम नहीं है। इसी तरह इसकी भी हम जमा बनाएंगे, और जमा कौन सी? जमा सालिम। सबसे पहले हम मुज़क्कर के लिए देखते हैं कि क्या फॉर्मूला लगाएंगे हम। यहाँ पे देखें हमारे पास वाहिद है काफिर, ठीक है। काफिर, इसके जो लास्ट पे जो रॉ है उसके ऊपर ये जज़म को हटाकर इस पे पेश लगाएंगे, रॉ पर, यानी आखिरी हरफ को पेश लगाएंगे, उसके बाद वाव साकिन लगाएंगे, फिर नून ज़बर ना। इसकी जमा क्या बन गई? काफिरूना। अब यहाँ पे देखिए फॉर्मूला क्या है, आखिरी हरफ पर पेश लगाएं, उसके बाद वाव साकिन और फिर नून ज़बर ना लगा दे, जमा सानी बन जाएगी मुज़क्कर के लिए। काफिर से काफिरूना, मुस्लिम से मुस्लिमूना, मुनाफिक से मुनाफिकूना, साजिद से साजिदूना, सालिह से सालिहूना, आबिद से आबिदूना, ठीक है। ये सब के सब क्या हैं? जमा सालिम, और ये क्या है? मुज़क्कर वर्ड्स हैं, और ये वाहिद है, और ये हमने इसकी जमा बनाई है जमा सालिम। अब आप देखें इनके, इन सब वर्ड्स के एंड पे हमें ऊना की साउंड आ रही है, ऊना। अब यहाँ से एक और बात कि इसको अगर हम साउंड के साथ याद कर लें, ऊना, ऊना साउंड को याद कर लें, तो कहीं पे भी हमें किसी वर्ड को पढ़ते हुए ऊना की आवाज आए तो हम समझ जाएंगे कि ये जमा सालिम है, और ऊना की आवाज मीन्स मुज़क्कर है, ठीक है। इसी तरह मोनस, मोनस की ये पहचान होती है कि इसके एंड पे आत की आवाज आती है जमा सालिम में, ठीक है। और अगर हमने वाहिद मोनस के, वाहिद मोनस को हमने जमा बनाना है तो हम क्या करेंगे? ये वाहिद मोनस है हमारी मुस्लिमा, आपको पता है इसकी अलामत क्या होती है? गोलता, गोलता को हटाएंगे, और अगर यहाँ पे बड़ी ता भी होगी तो उसको हटाएंगे, ठीक है। अब जब ये ता हट गई, पीछे बचा मीम, मीम पर जबर लगाई, मीम के बाद अलिफ और आगे बड़ी ता लगा दी, ठीक है। मुस्लिमा से मुस्लिमा तुन या मुस्लिमातन, मुस्लिमातिन, ठीक है। काफिरा से काफिरात, मुनाफिका, मुनाफिकात। सो एंड पे क्या आवाज आ रही है? आत। अगर हम इस आत की साउंड को याद कर लें तो हमें ये फॉर्मूला खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। और इसी तरह आत की आवाज को याद करने से ही हम बगैर फार्मूले के इन वर्ड्स को खुद ब खुद लिख सकते हैं और पहचान सकते हैं। ये पहचान ही है कि जिस लफ्ज के आखिर में आत आ जाए या आत की साउंड आ जाए वो क्या है? मुअन्नस का जमा सालिम। अब जैसे आपको पहले बताया कि जमा मुकस्सर ऐसी जमा होती है
جس میں واحد جو ہے صحیح سالم موجود نہیں ہوتا، اس کا کچھ نہ کچھ حصہ ہوتا ہے اور پورا نہیں ہوتا. اس کو یاد کرنے کا، اس کو بنانے کا کوئی فارمولا، کوئی طریقہ نہیں ہے. اس کو ہم نے ایز اٹ از یاد کرنا ہے جیسے یہ ہے. یہ جمع سالم کی کچھ پریکٹس ورک ہے. یہ مذکر الفاظ ہیں، ان کے جمع سالم بنانے ہیں. اسی طرح یہ مؤنث الفاظ ہیں، ان کے جمع سالم بنانے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ کے لیے پریکٹس ورک ہے. اس کے بعد ہم جمع مکسر کو دیکھتے ہیں. یہ ہماری جمع مکسر ہے. یہاں پر دیکھیں کالم ہے، تو دیکھیں اقلام، ذکر، اذکار، وقت، اوقات. اس طرح یہاں پہ دیکھیں باب، ابواب، سبب، اسباب. اب یہاں پہ دیکھیں ہم اس کا جمع کیا پڑھ رہے ہیں، اسباب. اس کو ہم سبب کو وہ فارمولا لگا کے، جو جمع سالم کا فارمولا لگایا ہے، سببونا، اس طرح کا کوئی جمع ہمیں سمجھ میں نہیں آتی ہے، نہ ہی پڑھنے میں اچھی لگتی ہے اور نہ ہی سمجھ میں آتی ہے. اسی طرح شعر ہے تو اس کی جمع کیا ہے، اشعار. وزن ہے تو اس کی جمع کیا ہے، اوزان. ان کے آگے آپ وہ فارمولا لگا کے دیکھ سکتے ہیں، لیکن آپ کو وہ فارمولا نہ تو یہاں پہ فٹ نظر آئے گا، نہ ہی فٹ بیٹھے گا، نہ ہی پڑھا جائے گا، اور نہ ہی اچھا لگے گا. اسی لیے آپ کو ان کی جو جمع ہے، چونکہ اس میں واحد لفظ نہیں آتا، سب کچھ حصہ آتا ہے اور فارمولا نہیں ہے، تو اس لیے یہ یاد ہی کرنی پڑے گی. یہ کچھ ورڈز ہیں ہمارے پاس جمع سالم کے، جمع مکسر کے. یہاں پہ دیکھیں حد ہے تو حدود، کتاب ہے تو کتب، صحیفہ صحف، کافر کفار، تاجر سے تجار، لسان، لسان زبان کو کہتے ہیں تو السنہ، یعنی اس کی جمع ہے زبانیں. غریب سے غربا، شریک سے شرکا، نبی سے انبیاء. یہ سارے کے سارے ورڈز کیا ہے ہمارے پاس جمع مکسر کے، اور یہ ہم نے ایز اٹ از یاد کرنے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. اس کو تھوڑا سا ہم اینڈ پہ کنکلوڈ کرتے ہیں. سو آج ہم نے یہ سیکھا ہے کہ اسم کا دوسرا پہلو عدد. عدد میں ہم نے کیا پڑھا تھا، جمع. جمع کیا ہوتا ہے، دو یا دو سے زیادہ چیزیں عربی میں، اور دو یا دو سے زیادہ چیزیں اردو میں یا انگلش میں. ٹھیک ہے، ہم نے جمع کی دو ٹائپس پڑھی، ایک جمع سالم تھا اور ایک جمع مکسر. جمع سالم ایسی جمع تھی جس کے اندر واحد کا پراپر ورڈ آ رہا تھا شروع میں، اور جمع مکسر جس کے اندر واحد کا پراپر ورڈ نہیں آ رہا تھا بلکہ ٹوٹ رہا تھا، اس کا تھوڑا سا حصہ آ رہا تھا. ٹھیک ہے، اور جمع سالم ہم نے مذکر کے لیے اور مؤنث کے لیے اس کا فارمولا بھی دیکھا، اور ہم نے بنایا بھی کہ اس میں مذکر کے لیے اونا کی ساؤنڈ اور مؤنث کے لیے آت کی ساؤنڈ. اگر ہم ان ساؤنڈز کو یاد کر لیں تو یہ بھی بیسٹ ہے، ہمیں یہ فارمولا یاد کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. سو ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ تھا آج کا لیکچر. ہوپ سو آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اگر اس میں آپ کو کوئی بھی پریشانی ہو، کچھ بھی نہ سمجھ آ رہا ہو، آپ پوچھ سکتے ہیں، اور اس کے جو نوٹس ہیں وہ ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائیں گے. اوکے اسٹوڈینٹس، اللہ حافظ.